गर्मी में लोड शेडिंग का दोहरा अजाब, बिजली की पैदावार में कमी से लोड शेडिंग ने जोर पकड़ लिया। शहरों में 4 से 6 और देहात में 6 घंटे से ज़ायद तक लोड शेडिंग। लेस्को को 1000 मेगावाट तक बिजली के शॉर्टफॉल का सामना। दिन के औकात में सोलर सिस्टम की वजह से लोड शेडिंग का दौरानिया कम और रात में ज़्यादा होने का इंकशाफ। लाहौर के कई इलाकों में वोल्टेज भी कम हो गए। बिजली की बंदिश पर शहरी सिटपटा गए। और लोड शेडिंग हमें इतना तंग कर रही है कि 2-2 घंटे के बाद घंटे बाद लाइट जा रही है। रात को भी बहुत ज़्यादा लाइट गई है। अब यही मसले मसाइल चल रहे हैं सर, और इसकी वजह से सर बहुत हम परेशान हैं। और महंगाई भी इतनी हो गई है सर, और लॉकडाउन ने हमारा ये कमर तोड़ दी है। हमारा कारोबार ख़त्म हो गया है। कल रात हमारे भाई का एक ससुर इंतकाल कर गए। हमें इतनी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा कि अल्लाह जानता है या हमें जानता है। सारी रात मैयत हमने बगैर लाइट से निकाला। इससे बढ़ के जुल्म पाकिस्तान में क्या हो। गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई। जुडिशल एक्टिविज्म पैनल की जानिब से मोहम्मद अजहर सदीक ने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि महंगी बिजली के बावजूद शहरियों को लोड शेडिंग का सामना है। शहरियों को बिला इम्तियाज़ बिजली की फराहमी नहीं की जा रही। लाहौर में गर्मी जोरों पर, सूरज ने पारा हाई कर दिया। गर्मी शुरू होते ही दर्जा हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड को छू गया। लोग के थपेड़े भी शुरू। खुशगवार मौसम के आदी शहरी निढाल होने लगे। मशरूबात का इस्तेमाल बढ़ा दिया। महकमा मौसमियात ने गर्मी से परेशान शहरियों को खुशखबरी सुनाते हुए कल से 18 अप्रैल तक बारिशों की पेशगोई कर दी है। सूरज की तपिश ने फजाई आलूदगी कम कर दी। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में यकदम दूसरे से 2वें नंबर पर चला गया। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 105 हो गया। बेदिया रोड पर पूरे शहर को फिजाई आलूदगी में पीछे छोड़ दिया गया। इंडेक्स 412 तक पहुंच गया। बरकी रोड पर आलूदगी की शरह 53 हो गई। गुलबर्ग 2 में एयर क्वालिटी इंडेक्स 226, कंटोनमेंट में 223, DHA फेज 5 में 217, अस्करी 10 में 198 तक रिकॉर्ड किया गया। वो सब अवाम पे खर्च हो रहे हैं। ये वसाइल पहले भी पंजाब के अंदर मौजूद थे और इतने ही वसाइल पंजाब के अंदर मौजूद थे, लेकिन ना आपको 100 के करीब कभी जो है वो कोई मंसूबे नज़र आए। 5 साल के अंदर भी हुकूमतें जो हैं वो 100 मंसूबे शुरू नहीं करती और इम्प्लीमेंट नहीं करती। यहाँ पर तो 1 साल के अंदर ये मंसूबे ना सिर्फ शुरू किए गए और बहुत सारे मंसूबे जो हैं आधे से ज़्यादा वो इस वक्त जो है वो अपना काम कर भी रहे हैं और तकमील के मराहिल भी हैं, जिसमें बहुत सारे बड़े बड़े हस्पताल, जिसको कहा जाता था कि 3 से 4 साल की मुद्दत में एक हस्पताल कंप्लीट होता है, वो भी आपके सामने है। पंजाब के ऊपर जो है बहुत सारे लोग बात करने का शौक़ है, चले वो शौक़ फरमा लेते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चीफ मिनिस्टर पंजाब की जो गवर्नेंस है वो बातों से ज़्यादा काम करने पे बिलीव करती है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने एक बार फिर मुखालिफिन को खरी खरी सुना दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोली कि पंजाब के वसाइल सूबे के अवाम पर खर्च हो रहे हैं। कुछ लोगों का काम ही सिर्फ बेजा तनकीद करना है। पंजाब में इस बार भी गंदम की अच्छी पैदावार हुई। पाकिस्तान की ग़ज़ाई ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा पंजाब पूरा करता है। इस माह के आखिर तक मज़ीद 100 ग्रीन बसें चलाने का भी ऐलान। पंजाब हो या पंजाब के टारगेट्स हों, तो प्राइमरी टास्क है प्रोडक्शन। अगर आप पिछले 2 साल के, मैं कुछ आपके सामने फिगर्स रखूँगा, अगर आप पिछले 2 साल के अंदर देखें कि कुछ 8-10 फसलें ऐसी हैं जो मेन क्रॉप्स हैं, इस तरह तो बहुत लंबी एक लिस्ट है, जिनकी प्रोडक्शन का जायज़ा अगर पिछले साल से कंपेयर करें तो अल्लाह ताला के फजलो करम से उनमें इजाफ़ा आया। और उनमें इजाफ़ा आने की बहुत बड़ी वजह ये थी कि उन फसलों को वो दाम मिले, काश्तकारों को वो दाम मिले जो उन फसलों का, उनकी मेहनत का उनको दाम मिलना चाहिए था। शुगर केन की मिसाल लें तो लास्ट ईयर 60 मिलियन मेट्रिक टन की प्रोडक्शन थी, इस साल 67 मिलियन मेट्रिक टन की प्रोडक्शन। सूबाई वज़ीर ज़राअत आशिक हुसैन किरमानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि गन्ने की पैदावार में 7 मिलियन मेट्रिक टन का इजाफा हो गया। 3 साल से रिकॉर्ड अराजी पर गंदम काश्त की जा रही है। किसानों को उनकी फसल की असल कीमत मिली तो अगले साल पैदावार में इजाफा होगा। सब्जियों में और फलों की पैदावार में रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है।
ہر گاؤں مسالی گاؤں، پنجاب کے مزید 7,500 دیہات کی کایا پلٹنے لگی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے مسالی گاؤں دوسرے فیز کی اصولی منظوری دے دی۔ مسالی گاؤں کی تکمیل کی ٹائم لائن طلب۔ ہر گاؤں میں واٹر سپلائی، سولر سسٹم، ٹیوب ویل، گندے پانی کے تالابوں کی صفائی اور ڈرین کور کی جائے گی۔ پروجیکٹ کی نگرانی اور تقابلی جائزے کے لیے مانیٹرنگ کا حکم۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ گاؤں میں بسنے والے بھی اسی معیار زندگی کے حقدار ہیں جو شہروں میں میسر ہیں۔ بس بھائی بس، تعلیم کا بہت خرچ ہو گیا۔ صوبائی وزیر تعلیم نے بڑا اعلان کر دیا۔ رانا سکندر حیات نے گرمی اور سردیوں کی تعطیلات میں کمی کرنے کا عندیہ دے دیا۔ وزیر تعلیم کہتے ہیں کہ سردی کی تعطیلات 5 سے 7 روز کم ہو سکتی ہیں اور گرمیوں کی تعطیلات 15 سے 20 روز تک کم کی جا سکتی ہیں۔ پولیس نے لاہور کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ شاد باغ میں سرچ آپریشن کے دوران دھماکہ خیز مواد کی فیکٹری پکڑی گئی۔ بھما جھگیاں میں پولیس نے پرویز امجد سے 2 عدد کاٹن تیار شدہ بارودی مواد برآمد کر لیا۔ قمر عباس، آصف، سلیمان اور عمیر بھی بارودی مواد کی تیاری میں مصروف پائے گئے۔ 4 افراد کے قبضے سے 2 بوری بجری بارود، 1 بوری پھک، 10 بوتل تیزاب کی خام مال اور 14 کاٹن تیار شدہ بارود برآمد۔ 2 افراد فرار ہو گئے۔ شاد باغ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ یونیورسٹی آف اسپورٹس سائنسز پنجاب کے قیام پر اتفاق۔ تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں سوئمنگ پولز بنیں گی۔ رجسٹریشن فیس عادی ہوگی۔ محکمہ اسپورٹس میں جدید کنٹرول روم قائم ہوگا۔ صوبہ بھر کے اسپورٹس کمپلیکس کی کیمروں کے ذریعے مانیٹرنگ ہوگی۔ بہترین کارکردگی پر انعامات، ناقص کارکردگی پر تنزلی بھی ہوگی۔ صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکر کی زیر صدارت جنرل باڈی اسپورٹس بورڈ کے اجلاس میں بڑے فیصلے۔ محکمہ اسپورٹس کے ملازمین کے لیے ہاؤسنگ کالونی بنانے، سالانہ اسپورٹس کے کیلنڈر، پنجاب میں اسپورٹس سہولیات کو آؤٹ سورس کرنے کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ برائلر مرغی کے گوشت کو ریورس گیئر لگ گیا۔ برائلر مرغی کا گوشت 14 روپے کم ہو کر 548 روپے فی کلو ہو گیا۔ فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 241 روپے پر برقرار۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 7,110 روپے کی ہو گئی۔ سبزی کی قیمتیں بے لگام، دکانداروں کی اندھا دھند منافع خوری۔ گرمی آتے ہی سلاد اور مسالہ جات کی قیمتیں بڑھ گئیں۔ لہسن 560، ادرک 280، ٹماٹر 85 اور پیاز 58 روپے کلو ہو گیا۔ کچنار 230، بھنڈی 150، کریلے 140، پھول گوبھی 105، گھیا کدو 75 اور مونگرے 70 روپے کلو ہو گئے۔ مہنگائی کے ستائے عوام نے پھلوں کی خریداری ہی کم کر دی۔ مہنگے پھل عوام کو منہ چڑھانے لگے۔ سرکاری کھاتے میں انار کندھاری 710، ایرانی کھجور 470، سیب کالا کولو 450، انگور 390 اور اسٹرابری 190 روپے کلو ہو گئی۔ کینو درجہ اول 230، کیلا 215 اور مسمی 160 روپے درجن ہو گئی۔ گندم خریداری کے عمل میں تیزی لانے کا فیصلہ۔ وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے فوڈ سیکیورٹی کا تیسرا اجلاس ہوا۔ گندم خریداری کے انتظامات اور پیش رفت کا تفصیلی جائزہ۔ عاشق حسین کرمانی کا کہنا تھا کہ صوبہ بھر میں 233 گندم خریداری مراکز قائم کر دیے۔ گندم خریداری مہم میں تمام اسٹیک ہولڈرز کو فعال کردار ادا کرنا ہوگا۔ گرین ٹاؤن UC 239 میں ترقیاتی کام 80% مکمل۔ وائس چیئرمین زبیر لاہوری کے مطابق سیوریج کی پائپ لائنز بچھا کر گندے پانی جیسے مسائل حل کیے گئے۔ گلیوں میں ٹف ٹائلز اور مین روڈز کی تعمیر بھی مکمل کر لی گئی ہے۔ گرینا مسئلہ تھا ادھر سیوریج کا، تقریباً 50 سال پرانا مسئلہ تھا۔ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، ہمارے MN عطا اللہ طارق صاحب اور ان کی والدہ محترمہ ساجدہ فروق طارق صاحبہ اور ہمارے MPA میاں عمران جوید صاحب اور ان کی والدہ محترمہ MPA بی بی وڈیری صاحبہ، انہوں نے ہمیں فنڈ دیا اور ہم نے الحمدللہ اپنے علاقے میں ترقیاتی کام بہت زبردست قسم کا ہوا۔ ٹف ٹائل وغیرہ، سیوریج، واٹر کا کام الحمدللہ بہترین کام ہے۔ حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ، SL3 کے بعد SL4 کو بنانے کی تیاری۔ محکمہ CNW اور لاہور رنگ روڈ اتھارٹی کو ٹاسک سونپ دیا گیا۔
सूबाई वज़ीर मवासलात सुहेब अहमद ने इजलास से खिताब में कहा कि मंसूबे पर 45 अरब रुपए से ज़ायद लागत आएगी। इंटरचेंज और टोल प्लाजा बनेंगे। रावी पुल भी बनाया जाएगा। ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने कमीशन हकूक़ नस्वा के माशरे में तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमती इक़दामात के समरात सामने आ ले गए। सेक्रेटरी वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट समन राय कहती हैं कि ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना वज़ीर आला मरियम नवाज़ की अव्वलीन तरजीह है। ख़वातीन की तालीम और हुनरमंदी के लिए इक़दामात तेज़ कर दिए हैं। ख़वातीन हमारी मुल्की आबादी का निस्फ से थोड़ा सा कम हिस्सा ख़वातीन के ऊपर मबनी है। सो इट्स रियली इंपॉर्टेंट कि हम इस पूरे सेगमेंट को मेन स्ट्रीम में लेकर आएँ और मुल्क की तरक्की के अंदर एक अहम किरदार अदा करने में मददगार साबित हों। और वज़ीर आला पंजाब उनका भी यही विज़न है। अब उसको हम ट्रांसलेट कर रहे हैं। वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव्स ऐसे हैं जिनमें वर्किंग वुमेन हॉस्टल्स शामिल हैं, उसमें बच्चों के लिए डे केयर सेंटर्स और उनको एम्प्लॉयमेंट का एक हिस्सा, स्किल सेट, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट, डिजिटल स्किल सेट और मुस्तकबिल की बहुत सारी ऐसी ज़रूरियात के जो ख़वातीन के लिए मददगार साबित होंगी। 12 लाख रजिस्टर्ड वर्कर्स के अकाउंट खोलने का अमल कामयाबी से मुकम्मल। सूबाई वज़ीर लेबर मंशा बर्ड कहते हैं मरियम नवाज़ राशन कार्ड के ज़रिए 22 अरब रुपए वर्कर्स के अकाउंट में मुंतकिल कर दिए। हर महीने 3000 रुपए सब्सिडी की मुंतकली का अमल भी जारी है। मेहनत कशों को रिलीफ फराहम करना हुकूमत पंजाब की अव्वलीन तरजीह है। CPD और प्रोसिक्यूशन इंस्पेक्टोरिएट दफातर की तामीर का आगाज़। मुआविन खसूसी वज़ीर आला राना बिलाल का नई तामीर होने वाली बिल्डिंग्स की जगह का दौरा, तामीराती काम वक्त पर मुकम्मल करने और मयार बरकरार रखने की हिदायत कर दी। मुआविन खसूसी का कहना था कि प्रोसिक्यूशन के निज़ाम को जदीद खतूत पर इस्तवार कर रहे हैं। लाहौर समेत पंजाब भर में इंसदादे पोलियो मुहिम का तीसरा रोज़। पोलियो टीमें घर घर इंसदादे पोलियो कतरे पिलाने में मसरूफ़। पहले 2 रोज़ में 1 करोड़ 3 लाख से ज़ायद बच्चों ने इंसदादे पोलियो कतरे पी लिए। इंसदादे पोलियो मुहिम में 90% अहदाफ हासिल हो गए। 4,44,000 बच्चों को इंसदादे पोलियो के कतरे पिला दिए गए। मुहिम में 3 लाख से ज़ायद घरों को वर्कर्स ने कवर किया। 83 इनकारी वालिदैन को कायल करके 81 को कवर किया गया। DC लाहौर कैप्टन मोहम्मद अली एजाज की ज़रिए सदारत इजलास में ब्रीफिंग दी गई। DC लाहौर का मियां मुंशी हस्पताल का दौरा, तिबी सहूलियात का जायज़ा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी बाबर अली राय ने ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि मोहम्मद अली एजाज का मरीजों को बिला तफरीक बेहतरीन इलाज फराहमी अवलीन। कमिश्नर मरियम खान के ज़रिए सदार डिविजनल इजलास ज़िलाई रीस्ट्रक्चरिंग तजावीज़ और प्राइस कंट्रोल का जायज़ा लिया। कमिश्नर लाहौर ने डिवीज़न में ब्यूटिफिकेशन तरक्याती कामों में पेशरफ्त का मुआयना किया। उनका कहना था कि शहरियों को बर वक्त और बेहतरीन खदमात फराहमी के लिए रीस्ट्रक्चरिंग तजावीज़ ली जा रही हैं। कारोबारी औकात की पाबंदी पर अमल दरामद करें। आमिर जमात इस्लामी ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट को आइन से मुतसादिम करार दे दिया। हाफिज नईम रहमान अदालत में समाअत के बाद बोले, यूनियन कौंसल्स में आवाम को हुक्मरानी का हक नहीं दिया गया। आवाम अपनी मर्जी से कौंसलर भी मुंतखब नहीं कर सकते। जमहूरियत में ऐसा नहीं होता। सूबाई हुकूमत इक़्तिदार पर कब्जा चाहती है। तो लोकल गवर्नमेंट का ये एक्ट पंजाब हुकूमत की तरफ से आया है, उसको चैलेंज किया है। और चैलेंज इसलिए किया है कि ये आइन से बराह रास्त मुतसादिम है। आइन की आर्टिकल 140A में ये बात बहुत वाज़ेह तौर पर लिखी हुई है कि तमाम मालियाती, सियासी और इंतज़ामी इख्तियारात मकामी हुकूमतों को मुंतकिल किए जाएंगे। ये जो 9 लोग मुंतखब हो जाएंगे प्रोपोर्शनेट बुनियाद पर, मुतनासिब बुनियाद पर के एक फ़र्द एक वोट डालेगा और 9 लोग मुंतखब हो जाएंगे, तो फिर ये 9 लोग 4 लोगों को मुंतखब करेंगे जो रिजर्व सीट्स होती हैं। फिर ये 13 लोग 2 लोगों को मुंतखब करेंगे जो चेयरमैन वाइस चेयरमैन। गोया एक UC जो बहुत छोटा सा यूनिट होता है, अवाम को ये हक़ के हुक्मरानी नहीं दिया जा रहा। अवाम के इस हक़ के ऊपर डाका मारा जा रहा है कि वो अपना UC का चेयरमैन भी बराह रास्त मुंतखब नहीं कर सकते। अदालत ने गैर कानूनी गुर्दों की पेवंदकारी में मुलविस डॉक्टर की जमानत मुस्तरद कर दी। जस्टिस जावेद घराल ने इस्तफसार किया कि डॉक्टर्स का शोबा अच्छा है, इनको आखिर क्या हो जाता है।
سرکاری وکیل نے کہا کہ لالچ میں آ کر ایسا کام کرتے ہیں۔ ملزم کے وکیل نے کہا کہ عدالت نے ضمانت کا وعدہ کیا تھا۔ فاضل جج نے جواب دیا کہ کوئی وعدہ نہیں کیا تھا، تھوڑی سی گنجائش بھی ہوتی تو ضمانت دے دیتے۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ ملزم ڈاکٹر طارق رشید نے 36 لاکھ کے عوض غیر قانونی طور پر گردے کی پیوند کاری کی، ڈونر بات میں چل بسا۔ عدالت نے کیس کی سماعت مئی کے پہلے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ سیالکوٹ ویمن یونیورسٹی کی اراضی کے معاملے پر حکومت کو جواب جمع کروانے کے لیے 2 ہفتے کی مہلت مل گئی۔ جسٹس چوہدری محمد اقبال نے میاں داؤد ایڈوکیٹ کی آئینی درخواست پر سماعت کی۔ سیالکوٹ ویمن یونیورسٹی کی بابت سپریم کورٹ کا 2016 کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل چوہدری تنویر اختر پیش ہوئے۔ عدالت نے درخواست پر مزید کارروائی 2 ہفتے کے لیے ملتوی کر دی۔ سابق پرنسپل شیخ زید میڈیکل کالج رحیم یارخان پروفیسر مبارک علی ہراسمنٹ کے الزامات سے بری قرار۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے انکوائری رپورٹ کی روشنی میں حتمی فیصلہ سنایا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے انکوائری سفارشات وزیر اعلیٰ کو پیش کی۔ وزیر اعلیٰ نے پیٹا ایکٹ 2026 کے تحت پروفیسر کو باعزت بری کر دیا۔ سروسز ہسپتال آؤٹ ڈور میں پرچی سسٹم خراب، سینکڑوں مریضوں کی لائنیں لگ گئیں۔ تکنیکی خرابی کی وجہ سے پرچی بننا بند ہو گئی۔ لائنوں میں لگے مریض سارا دن پرچی بننے کا انتظار کرتے رہے۔ صوبہ بھر میں نئے ہسپتالوں کا جال بچھایا جا رہا ہے۔ خواجہ سلمان رفیق کا اجلاس سے خطاب۔ ان کا کہنا تھا کہ صحت کے شعبے میں اربوں روپوں کا تاریخی اور انقلابی اقدام اٹھایا گیا۔ عوام کو ان کی دہلیز پر صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی کی کوشش کر رہے ہیں۔ ریسٹرکشن کے باوجود ٹرین کی رفتار زیادہ تھی۔ ٹریک کی چوڑائی مقررہ معیار سے کم پائی گئی۔ فاروق آباد کے قریب شالیمار ٹرین حادثے کی رپورٹ سامنے آ گئی ہے۔ مشترکہ رپورٹ کے مطابق حادثہ ٹریک کی خرابی کی وجہ سے پیش آیا۔ ایل ڈی اے کا کنٹرولڈ ایریا پہ آپریشن، مختلف علاقوں میں کارروائیاں تیز۔ 91 املاک سیل کر دی گئی۔ گلبرگ، مورل ٹاؤن، نسپاک سوسائٹی اور گلشن راوی میں آپریشن۔ گجرپورہ، نیو مسلم ٹاؤن، شادمان، ملتان روڈ اور کنال روڈ پر بھی آپریشن کیا گیا۔ سیل کی گئی املاک میں نجی اسکول، اکیڈمی، آٹو ورکشاپ، ریسٹورنٹ، فوڈ پوائنٹ شامل ہیں۔ کمسن بیٹی کی قاتلہ ماں نے اعتراف جرم کر لیا۔ ملزمہ نازیہ توہم پرست نکلی۔ پولیس کو دوران تفتیش بتایا کہ جنات کی حاضری بچی پر تشدد کا تقاضا کرتی تھی۔ ملزمہ نے چند روز پہلے سوتیلی بیٹی کو لوہے کا راڈ مار کر موت کی نیند سلایا تھا۔ بھارتی گیٹ میں ڈکیتی مزاحمت پر پولیس اہلکار زخمی۔ کانسٹیبل کاشف رزاق اپنے دوست نادر علی کے ساتھ فیملی پارک میں بیٹھا تھا۔ ڈاکو نے لوٹ مار کی کوشش کی اور مزاحمت کرنے پر کانسٹیبل کو چھری کے وار کر کے زخمی کر دیا۔ 25,000 اور پولیس سروس کارڈ چھین کر فرار ہو گئے۔ منشیات فروشوں کے خلاف ایکشن۔ گجرپورہ پولیس نے خفیہ اطلاع پر 3 منشیات فروش گرفتار کر لیے۔ ملزم عرفان، افضل اور جاوید سے منشیات برآمد کر لی گئی۔ تینوں مختلف علاقوں میں چل پھر کر منشیات فروشی کرتے تھے۔ موبائل سنیچنگ گینگ کی گرد گھیرا تنگ۔ باٹاپور پولیس نے 2 رکنی موبائل سنیچنگ گینگ گرفتار کر لیا۔ ملزم شکیل اور توفیل سے چند روز قبل مناوا میں پیسے اور موبائل فون چھینے تھے۔ کراچی سے 2 سال سے مفرور قاتل جوہر ٹاؤن پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ملزم شاہ نواز کی گرفتاری پر مدعی نے 10 لاکھ روپے انعام بھی رکھا ہوا تھا۔ ملزم کراچی کے تھانہ گلشن اقبال میں قتل کے مقدمہ میں مطلوب ہے۔ بغبان پورہ پولیس نے ایک اور درندہ صفت ملزم پکڑ لیا۔ ملزم نور نے 4 سالہ بچی کے ساتھ ورگلا کر زیادتی کی کوشش کی تھی۔ مناوا پولیس نے بچی کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ اکرم پارک میں نوسر بازوں نے دکاندار کو لوٹ لیا۔ ٹی نمبر 4 پر کار سوار 4 افراد دکان پر آئے، خود کو سول ڈیفنس اہلکار ظاہر کیا اور دکاندار ساجد خان سے 3,000 روپے بھتہ لے اڑے۔ لوگوں کے جمع ہونے پر نوسر باز فرار ہو گئے۔
बिजली चोरों की कमबख्ती आ गई। लाहौर पुलिस ने 2 हफ्ते में 142 बिजली चोरों को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान के मुताबिक रवां साल बिजली चोरी में मुलविस 4996 अफराद को गिरफ्तार किया गया।